मोहतरम नाजरीन कराम, आप दुनिया के जिस भी कोने में बैठे हैं, जहां से भी आपका ताल्लुक है, आप हमारा प्रोग्राम जब भी देखेंगे, हमारी तरफ से वार्म वेलकम इस प्रोग्राम में आप सबको आदाब, अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रोग्राम हमारे मेहमान हैं सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब, चेयरमैन मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी। ज़माना तालिब-इल्मी से ही सियासत में इनका नाम रहा है और आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान में लेफ्ट की सियासत, जो प्रोग्रेसिव लोग हैं, सब इनके नाम से बाखूबी आगाह हैं। और जो रियासत जम्मू एंड कश्मीर है, इंटायर स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, उसकी भी जितनी भी लीडरशिप है, जितने भी लोग हैं, इनके नाम से बाखूबी वाकिफ़ हैं। इन्होंने जो मज़हबी इंतहा-पसंदी है, वहाँ पे रूल ऑफ लॉ है, जमहूरियत के लिए अपनी आवाज़ को हमेशा बड़े जो है ना शानदार अंदाज से बुलंद किया है और अक़वाम मुत्तहिदा में भी एक बहुत बड़ी वॉइस है, जो स्पेशली वो कश्मीरी जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम रहते हैं, जिसको आज़ाद कश्मीर और गिलगित-बल्तिस्तान कहते हैं, उन लोगों की एक बड़ी स्ट्रॉन्ग वॉइस है। और उन्होंने उस खित्ते के हवाले से वहाँ पे जो लोगों की महरूमियाँ हैं, तो उसको बड़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे मतलब डिफरेंट फोरम, चाहे वो यूरोपियन पार्लियामेंट है, अक़वाम मुत्तहिदा है और जितने भी यहाँ फ़ॉरेन ऑफिसेज़ हैं, उनको भी ब्रीफिंग्स देते रहते हैं। तो आज का जो प्रोग्राम है, तो उसको जिन इश्यूज़ को डिस्कस किया जाएगा, उनमें से सबसे आज आज जो पहला इश्यू हमारा है, उसमें पाकिस्तान के जो ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर, आज़ाद कश्मीर में 31 ईयर्स के बाद लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन का इनेकाद किया गया, जिसके 2 फेजेज़ में इलेक्शन हो चुके हैं और तीसरा होने जा रहा है। उस पे रोशनी डालेंगे कि आया 31 साल तक ये तसलसल क्यों ना बरकरार रह सका और उसकी क्या वजह थी और इस तसलसल के टूटने की वजह से हमारे खित्ते ने क्या खोया। हम क्यों हमें क्यों एक संजीदा, पढ़ी-लिखी और टैलेंटेड लीडरशिप से महरूम रखा गया, इसके क्या मुहारकत थे और जो पाकिस्तान है, तो उसने किस वजह से हमें इस तरह से डिप्राइव रखा। उसके बाद हालिया दिनों में पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, उसकी लीडरशिप भी चेंज हुई है और मिलिट्री लीडरशिप दावेदार है कि हम न्यूट्रल हो गए हैं, हमारा सियासत से अब कोई लेना-देना नहीं है। इस हवाले से भी सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब रोशनी डालेंगे कि आया इनके इन दावों में कोई हकीकत है या ये अपने पेशरो जनरलों की तरह आइंदा भी सियासत में उथल-पुथल करते रहेंगे और अपने मनपसंद पार्टियाँ बनाते रहेंगे, तोड़ते रहेंगे और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अन्नदाता उस मुल्क के रहेंगे। और उसके साथ हम पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अदम इस्तेकाम है, उस पे भी रोशनी डालेंगे कि आया उसके पाकिस्तान पे क्या असरात पड़ रहे हैं उस खित्ते पे और क्या सियासी अदम इस्तेकाम के होने के बावजूद माशी इस्तेकाम या तरक्की की जा सकती है कि नहीं। आजकल एक और इश्यू वहाँ पे बड़ा जो है डिस्कस किया जा रहा है मुख्तलिफ स्पेसेस में सोशल मीडिया पे कि जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म हैं तनवीर इलियास और उनके और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान मीरपुर में तलकलामी हुई। तो उस पे भी हम रोशनी डालेंगे कि आया क्या ये किसी कश्मीरी को जो है ना बेइज़्ज़त किया गया है, इस पे जो कौम परस्त कश्मीरीज़ हैं, उनको अपना कैसा रोल देना चाहिए? आया ये इनकी कोई प्लानिंग का हिस्सा है या ये जो ऐसे जो पॉलिटिकल स्टंट्स होते हैं, उनको वो लोगों में एक ऐसे शोषे छोड़ के क्योंकि उनके जो 2 फेजेज़ में जो इलेक्शन हुए लोकल बॉडीज़ इलेक्शन, उनमें वो उनके जो डिज़ायर रिज़ल्ट्स थे, तो वो उनको नहीं मिल पाए। तो ये भी हो सकता है कि उन्होंने जानबूझ के इस तरह किया हो कि जो कौम परस्त हैं, जो आज़ादी पसंद लोग हैं, जो तरक्की पसंद लोग हैं, तो वो समझे कि ये कोई बड़ी चीज़ अब इक़्तिदार में आ गई हैं और यही हमारी जो है ना हक़ के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और ये हमारा साथ देंगे, हम इनका वोट ले लेंगे, तो कल जिस तरह पहले हम इनकी वफ़ादारी करते थे, उसी तरह करते रहेंगे। तो सबसे पहले जनाब शौकत अली कश्मीरी साहब, जो आज़ाद कश्मीर में लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हुए हैं 31 ईयर्स के गैप के बाद, तो आप इस हवाले से आपकी क्या
ख्याल है? क्यों इतना डिले किया गया इन इलेक्शंस को? थैंक यू सरदार नासिर अजीज खान साहब। आपने ये एक शानदार प्रोग्राम शुरू किया है, इस पे मैं दिली मुबारकबाद आपको देता हूँ। और जैसा कि आपने डिस्कस किया था कि इस प्रोग्राम में हम दीगर लोगों को भी मदऊ किया करेंगे, क्योंकि आपके स्क्रीन पे कम से कम 10 लोगों की गुंजाइश मौजूद है। तो जाहिर है कि ये हम एक एक इंटरेक्टिव डायलॉग की तरह के इस प्रोग्राम को चलाएंगे। ये कोई ऐसे शौकिया प्रोग्राम नहीं है और ना ही कोई ज़ाती किसी फ़र्द की तशहीर है, बल्कि इसके बुनियादी मकासद में ये बात शामिल है कि हाउ टू एजुकेट द पीपल्स रिगार्डिंग द करंट इश्यूज़। और उसमें गाए चूँकि हमारे हालात हाज़िरा भी हमारे माज़ी के साथ जुड़े हुए होते हैं, तो माज़ी की बात किए बगैर हाल को समझा नहीं जा सकता और ना ही मुस्तक़बिल के बारे में कोई पेशेनगोई की जा सकती है। आपने हालिया आज़ाद कश्मीर के अंदर जो बलदियाती इलेक्शन हुए हैं, उस पे सवाल उठाया है कि ये इतने तवील अरसे के बाद इन इलेक्शन का इनेकाद हुआ, और वो भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर। हुकूमतें तो पाकिस्तान में भी जो हुकूमतें रही हैं, वो हमेशा बलदियाती इलेक्शंस से कतराती रही हैं। और चूँकि ये उनकी पॉलिसियों का, इवन जिन पार्टियों के कॉन्स्टिट्यूशन में, जैसे पीटीआई इस बारे में बहुत दावेदार थी कि हम तो जो ही हमें इक़्तिदार मिलेगा तो विदिन ए वीक हम बलदियाती इलेक्शन करवाएँगे, लेकिन उनके भी पूरे अरसे के अंदर जो है वो बलदियाती इलेक्शन नहीं हुए। देखिए, मैं आपको 1950 की दही की तरफ ज़रा आपकी तवज्जो और आपके के तवज्जुह से आपके नाज़रीन को की तवज्जो मबसूल कराना चाहता हूँ कि एक बहुत शानदार अहद था तुलबा सियासत का। और तालिब इल्म जो है, चूँकि इसको कहते हैं कि ये माशरे का एक बाशऊर तबका है। तबका तो नहीं कहना चाहिए, बल्कि माशरे का एक मुतहर्रिक अंसर है, जो अपने अच्छे और बुरे जो भी हालात उस मुल्क में मौजूद होते हैं, उस पे बगैर किसी खौफ के, बगैर कोई ज़ाती मफादात के उस पे अपना एक रद्द-ए-अमल देते हैं। तो क्या में पाकिस्तान, जब से पाकिस्तान कायम हुआ है, उस वक़्त से यहाँ जमहूरियत का पौधा जो है वो नई परवान चढ़ सका। और इस सारे अरसे के अंदर स्टूडेंट यूनियन और स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशनों ने बड़ा अहम रोल अदा किया है पाकिस्तान के लोगों के जो मसाइल थे। और उसमें सबसे बड़ा मसला जो है, वो एक मुल्क को तरक्की की तरफ ले जाने के लिए अ, जिस जो बुनियादी सीढ़ी है, वो जमहूरियत की है कि जहाँ जमहूर की आवाज़ को एड्रेस किया जा सके। तो आप कह सकते हैं कि गाए-बगाए तुलबा तंज़ीमों पे भी और तुलबा यूनियंस पे भी पाबंदी लगती रही है। लेकिन ज़ियाउल हक के अहद में ये पाबंदी लगी और वो पाबंदी आज तक नहीं उठी। कमोबेश जो है वो पीपल्स पार्टी भी आई, नून लीग भी आई और पीटीआई भी आई। और इन पार्टियों के इक़्तिदार में आने के बावजूद भी इन्होंने यक कलम उस काले कानून को, ड्रैकोनियन लॉज़ को कलअदम नहीं किया और स्टूडेंट यूनियंस को बहाल नहीं किया। वजह क्या है? हम क्यों कहते हैं कि स्टूडेंट यूनियंस बहाल होने चाहिए? कि इससे एक नई क़यादत जो है वो उभर के सामने आती है। कॉलेजेस के अंदर जब यूनियंस होती हैं, तो निखर के जिन लोगों में ये सलाहियत होती है कि वो कोई क़यादताना रोल अदा कर सकते हैं मुस्तक़बिल में, और फिर बड़ी डिबेट रहती है। हर पार्टी, हर स्टूडेंट यूनियन जो है, वो अपने वजूद और अपनी बक़ा के लिए अपने वर्कर्स को एजुकेट करती है कि हमारे अमूमी मसाइल क्या हैं, हमारे बुनियादी मसाइल क्या हैं, हमारे फ़ौरी मसाइल क्या हैं।
और इसी तरह तारीख के हवाले से भी बहसें जारी रहती हैं। लेकिन जब तुलबा सर की जो सरगर्मियां हैं उन पर पाबंदी लगा दी जाए तो यकीनन ये बहस है जो जो माजी में होती रही है, और तुलबा सियासत ने जो इस मुल्क या उस पूरे खिते के अंदर जो अहम किरदार अदा किया है, ये आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान में ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के बाद वो एक पूरा बाप है, उस पर पाबंदी लगी है और वो पाबंदी आज तक नहीं उठ सकी। मकसद जो है वो ये था कि एक बशऊर क्लास जो है वो तैयार होके पॉलिटिक्स में ना आ सके, बल्कि वही जो क्रोनीज हैं, और उनमें भी आप देखें कि जो लोग थोड़े बहुत रिफॉर्म्स हुए हैं या आज भी जो पॉलिटिक्स में कुछ ना कुछ वो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज में रोल अदा करते हैं, ये बल्दियाती इलेक्शंस से ही आगे बढ़े हैं। आज की जो पॉलिटिकल पार्टीज में जो मुतहर्रिक लोग हैं, आप ये देखें कि एक वक्त में तो पॉलिटिकल पार्टीज को भी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने दिया गया पाकिस्तान के अंदर, और गैर जमाती उन इलेक्शनों को कहा जाता था जो 1985 में जी, हुए। जी। जूनियर तो साहब के दौर में। तो जी, जी, तो कहने का मतलब ये है कि पाकिस्तान के जो पॉलिसी साज हैं, उन्होंने ये एक फैसला किया हुआ था कि एक नई क़यादत को इस खित्ते के अंदर नहीं उभरने देना, जो एक नेचुरल क़यादत हो, जो प्रोसेस के अंदर जो अपने तहीं अपनी सलाहियतों के बलबूते पे आगे बढ़ सके। और उसी उन्हीं पॉलिसियों के विक्टिम्स जो है वो पाकिस्तान के लोग भी हैं और आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोग भी हैं। नतीजा ये है कि आप ये देखिए कि इन 37 सालों में पुलों के नीचे से बहुत सारा पानी बह गया, और वही लोग और कुछ लोग जो सियासत में नए वारद हुए, वो पैसे की बलबूते पे, उनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, उनकी कोई सियासी खिदमात नहीं है, उनके कोई सियासी नज़रियात नहीं है। तो तुलबा की पॉलिटिक्स है या बल्दियाती इलेक्शनों के अंदर आने वाली जो नई क़यादत होती है, वो कम से कम जो है वो कुछ न कुछ निजी तौर पर जो अवाम के साथ मकालमा करके आती है लोकल सतह पे, और उसी मकालमे को वो आगे बढ़ाने की उनमें एक सलाहियत पैदा हो जाती है। और यही सलाहियत दरअसल है इस खित्ते के अंदर जो पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम जो भी खित्ते हैं, उन खित्तों के अंदर बल्दियाती इलेक्शंस को खुश असलूबी से कबूल नहीं किया जाता। अब इलेक्शन हुए हैं, तो आप ये देखिए कि बहुत सारे आज़ाद उम्मीदवार क्यों इलेक्शन जीते हैं। पहली बात तो ये है कि जो लोग दो कौमी नज़रिए को सब्सक्राइब नहीं करते, उनको तो इलेक्शन में अपने पार्टी प्रोग्राम, अपने मैनिफेस्टो के बुनियाद पे उनको हिस्सा नहीं लेने दिया जाता। और उन्हीं पार्टियों में से कुछ फैक्शंस जो है वो टूट के आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर लड़ते हैं। तो आज़ाद उम्मीदवार बेशक माज़ी उसका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो, उनमें से बहुत कम लोग होते हैं जो माज़ी के उन नज़रियात हैं की इज़्ज़त रखते हैं और उसी कमिटमेंट के तहत आगे बढ़ते हैं। अदरवाइज़ कॉम्प्रोमाइज़ेज़ होते हैं, और फिर आज़ाद उम्मीदवारों की मार्केट के अंदर जो जीते हुए आज़ाद उम्मीदवार होते हैं, उनकी मंडी ज़्यादा लगती है कि इसको वोट दो तो ये ले लो, उसको वोट दे दो तो ये ले लो। तो लिहाज़ा ये है कि इस आइडिया को यानी पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तो ड्रैकोनियन लॉज़ ऑपरेट करते हैं, जिसकी वजह से एक पाबंदी है, और उस पाबंदी के हम विक्टिम हैं। लेकिन हम इसके बावजूद इलेक्शन के प्रोसेस को, हमें उसमें अगर हिस्सा नहीं भी लेने दिया जाता, तो तब भी हम उस प्रोसेस की हमेशा हमायत करते रहे हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि जमहूरियत एक रास्ता है एक दूसरे के साथ मकालमा करने का, एक दूसरे के अंदर बर्दाश्त पैदा करने का, और क्वालिटेटिव चेंज जो है वो लोगों में भी और लीडरशिप में भी तभी आती है कि जब जमहूरियत का ये तसलसल बरकरार है। ये एक फ़ेज़ है, इस फ़ेज़ के तसलसल को बरकरार रख के ही आप आगे की सीढ़ी जो है वो तय कर सकते हैं। और ठीक है, दुनिया के सारे मुल्कों के मसाइल माशी मसाइल हैं, और मईशत ही दरअसल मुल्कों के मुस्तकबिल का तयन करती है।
लेकिन अगर जमहूरियत को इस्तेकाम मिले तो उससे क्या होता है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती है, और जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती है तो डेफिनेटली ऐसे खिते के अंदर जो है ना एक है माशी इस्तेकाम भी आता है, क्योंकि हुकूमतें जो पॉलिसियां बनाती हैं, जो पार्टियां भी इक़्तिदार में आती हैं, वो उनको ये पता होता है कि हमने 5 साल में 5 साल के क्या क्या मंसूबे और किन मंसूबों को क्या तरजीहात देती है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान की जो सिविलियन हुकूमतें हैं, जमहूरी हुकूमतें तो मैं कहना ज़रा थोड़ा हुँ, मुश्किल है, लेकिन जो सिविलियन हुकूमतें रही हैं, उन पे एक तलवार जो है वो हमेशा लटकती रही है कि और आप साल गुज़रता है तो उसके बाद पेशेनगोइयाँ शुरू हो जाती है कि ये हुकूमत चलेगी, ये हुकूमत नहीं चलेगी, ये हुकूमत आज गई या कल गई, आज गई या कल गई। तो उससे क्या होता है कि एक मुल्क के अंदर, एक इलाके के अंदर, एक खिते के अंदर एक अनसर्टेनिटी पैदा हो जाती है, और उस अनसर्टेनिटी की वजह से जो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होती है वो भी नहीं आती, और जो मुल्क के अंदर जो लोग इन्वेस्ट करने की पोजीशन में होते हैं वो भी उस प्रोपेगेंडे से खौफज़दा होके तो अपने वसाइल को मार्केट के अंदर नहीं लाते, और मार्केट के अंदर भी गुंजाइश जो है वो पाकिस्तान का तो केस और भी ज़्यादा मुश्किल है, मुख्तलिफ है, क्योंकि यहाँ जो इदारे हैं वो रियासती इदारे कम और माफिया का तरह का रोल उनका ज़्यादा है, उभर के सामने है, और सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ अगर देखें, तो उनसे डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। किसी एक इंडिविजुअल्स का नाम तो ले लेंगे, उसके उसको मुनाफ़िक भी कह देंगे, उसको जाबर भी कह देंगे, उसको बेईमान भी कह देंगे। लेकिन बासियत मजमूई जो पाकिस्तान के अंदर जिनको रियासती इदारे कहा जाता है, उन इदारों का जो रोल है, उसको एग्ज़ामिन करने के लिए कोई पॉलिटिकल पार्टी भी तैयार नहीं है। क्यों तैयार नहीं है? इसलिए नहीं कि वो कोई इनसे हैप्पी हैं। एक तो ये है कि हर पार्टी को एक खौफ हमेशा लाक है, रहा है और अब भी है, कि अगर हमने इदारों के रोल को एग्ज़ामिन करने की कोशिश की, और इदारे और ख़ास करके फ़ौज जो सबसे ज़्यादा पावरफुल इदारा है, जिसके पास बंदूक है, जिसके पास वसाइल हैं, वो जिस जिस पार्टी को चाहें तो उसको अमीर बना दें, जिसको चाहें तो इक़्तिदार में ले आएँ। तो ये इस कैफ़ियत के अंदर ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल पार्टियाँ भी य यकसुई के साथ अपने मैनिफेस्टोज़ पे अमल दरामद के लिए जो है वो तैयार नहीं हो पाती, और जिस वक़्त उनको इक़्तिदार मिलता है, तो उस इक़्तिदार के अंदर भी जो शराकत-दारी की लड़ाइयाँ हैं इदारों की, उन लड़ाइयों में अल्टीमेटली जो विक्टिम हो रही है, वो सिविलियन लीडरशिप हो रही जी, जी। आप है। आपने तो इलेक्शंस के हवाले से जो आज़ाद कश्मीर के इसलिए मैं सिर्फ ये कहता हूँ जी, कि इन इलेक्शंस के शायद कोई बहुत बड़े रिज़ल्ट बरामद ना हों। लेकिन एक बात ये है कि अगर बलदियाती इलेक्शन का ये तसलसल कायम रहता है, तो उसके माशरे पे मेरी प्रिडिक्शन ये है कि अच्छे असरात पड़ेंगे, इस काम आएगा, और मुकालमे का आगाज़ होगा, और वो जो आज-पाज फोर्सेस हैं, या बंदूक बरदाद है, या जो टेररिस्ट ग्रुप्स या इंतहापसंद ग्रुप्स हैं, वो सोसाइटी से मार्जिनलाइज़ होंगे। मे बी कि पहले दूसरे मरहले के अंदर वो भी कोई ना कोई हिस्सेदारी ले लें। लेकिन इस हिस्सेदारी से खौफज़दा होने के बजाय ज़ोर इस बात पे दिए जाना चाहिए कि बल्दियाती इलेक्शन का तसलसल कायम होना चाहिए, नंबर 1, और नंबर 2 जो है वो स्टूडेंट यूनियंस बहाल होनी चाहिए, ताकि जो पढ़ी-लिखी क्लास है, क्योंकि हमारे यहाँ तो आप जानते ही हैं कि बल्दियाती इलेक्शन के जो ये मराहिल तय होते हैं, इन मराहिल में टब्बर, दादा टब्बर, कबीला, कुंबा, इलाका, गाँव या जी, रकबा, ये बहुत सारी चीज़ें इस कंसिडरेशंस के तहत लोग वोट देते हैं। कई दफ़ा दूसरी पार्टियाँ जिनका कोई अपना मज़बूत उम्मीदवार नहीं होता और कोई आज़ाद उम्मीदवार है, उस पे हाथ रख देती हैं कि चलो इसको बाद में हम शामिल कर लेंगे। तो लेकिन इन सारी ख़ामियों के बावजूद भी हम ये समझते हैं कि ये तसलसल बरकरार रहना चाहिए। अब देर आए, दुरुस्त आए वाली बात नहीं है। अब इतने देर हो गई है,
لیکن اب بھی اگر اس کو تھوڑا سا استحکام ملے بلدیاتی ممبروں کو، اور جو بلدیاتی ممبروں کا عالمی طور پر جو رول ہوتا ہے، اس رول کے تحت ان کو اگر وسائل دیے جائیں تو اس سے کافی حد تک ہے سوسائٹی میں توازن قائم ہو سکتا ہے۔ اور ہمارے اسپیشلی ہمارے جیسے خطوں کے اندر جہاں کئی ایک پروجیکٹ جو ہے ریاست پاکستان کے وہ چل رہے ہوتے ہیں، کہیں ٹریننگ کیمپ کھلے ہوئے ہوتے ہیں، کہیں کوئی بندوق لے کے جلسے کر رہا ہوتا ہے، کہیں دوسروں کی آواز کو بند کرنے کے لیے گنڈا گردی کو فروغ دیا جاتا ہے، اور ان کو سب کو ریاستی پشت پر حاصل ہوتی ہے۔ تو بلدیاتی الیکشن میں سمجھتا ہوں کہ ان ساری چیزوں میں روک رکاوٹ ڈال سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے، اسی خوف کی وجہ سے جو ریاست کی جو ماضی کی جو پالیسیاں رہی ہیں، ان پالیسیوں میں ان کو وہ لگتا تھا کہ یہ بلدیاتی الیکشنز جو ہے، لوکل نمائندے جو ہے، لوکل لیڈر جو ہے، وہ پھر اپنی سول سوسائٹی کی اسٹرینتھ کو اسرٹ کریں گے، تو لہٰذا انہوں نے اس خوف کی وجہ سے ہونے نہیں دیا، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ان کے ڈیزائن میں بلدیاتی الیکشن اس میں رکھنا ڈال سکتے ہیں۔ جی تو جی جیسے گراس روٹ لیول سے لیڈرشپ نہ آئے، جو جیسے ہماری جو اتھارٹی ہے اس کو وہ چیلنج جیسے کرے، اسٹوڈنٹ اور یونین کی قیادت جیسے سامنے نہ آ پائے۔ جی اور جیسے اسٹوڈنٹ پاکستان یونین پہ بین کی جی وجہ سے مکالمہ، ڈیبیٹ، بحث مباحثے وہ وہ رک کے رہ گئے ہیں، اور اسٹوڈنٹس کا رول بھی کم ہو گیا ہے اس وجہ سے۔ تو یہ پاکستان تو دعوے دار ہے کہ وہ کشمیریوں کے حقوق کے لیے عالمی فورمز پہ بڑی جنگیں لڑ رہا ہے، وہ کشمیریوں کا وکیل ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی پاکستان ہمارا بڑا بھائی ہے، لیکن ہمارا جو ایریا ہے اور گلگت بلتستان بھی آلموسٹ ایک ہی طرح کے ڈراکونین لاز ہیں جو جن کے ذریعے رول کیا جاتا ہے۔ انٹرم ایکٹ 1974 ہو گیا، پھر اے جے کے الیکشن ایکٹ 2020، اور اس میں جو انہوں نے رجسٹریشن کا پروسیس رکھا ہوا ہے، اتنا کمپلیکیٹڈ کیا ہوا ہے کہ اپنی جو ان کی من پسند پارٹیاں ہیں یا سب سرویٹ آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، جو انہی کے ایجنڈے کو پروموٹ کرتے ہیں، انہی کو وہ رجسٹر کرتے ہیں۔ کسی بھی انہوں نے پروگریسو یا کامپریس پارٹی کو الاؤ ہی نہیں کیا کہ وہ اپنی پارٹی رجسٹر کر سکیں۔ ابھی جو ریسنٹلی الیکشنز ہوئے ہیں تو اس میں پاکستان تحریک لبیک کی جو انہوں نے برانچ بنائی ہے تو اس کے بھی 7 کونسلر آلریڈی منتخب ہو چکے ہیں، اور اگر وہ جو لسٹ ہے پارٹیز کی آپ اگر وہ دیکھیں تو ایسے ایسے نام ہیں کہ جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا، جن کو کہتے ہیں نا کہ یہ ہم نے پاکستان میں کالعدم ہیں، ان کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہو سکتی ہیں، تو وہ انہوں نے ساری وہاں پہ ان کو سپیس دی ہوئی ہے۔ لیکن جو لوگ امن کی بات کرتے ہیں، آزادی کی بات کرتے ہیں، پیس کی بات کرتے ہیں، ان کے لیے کوئی سپیس نہیں ہے۔ تو پاکستان میں جس طرح آپ نے کہا کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے تو اس کی وجہ سے ظاہر ہے معاشی ترقی نہیں ہو سکتی وہاں پہ۔ اگر پاکستان میں امن نہیں ہوگا، رول آف لا نہیں ہوگا، تو ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ہمارا ایریا تو ہے ہی لینڈ لاک، اس میں کسی انٹرنیشنل میڈیا کو، کمیونٹی کو ایکسیس ہی نہیں ہے۔ تو پاکستان کی جو ابھی نئی لیڈرشپ آئی ہے، جس طرح ان کے دعوے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں، ہم پولیٹکس میں حصہ نہیں لیں گے، ہم جو ہے نا اپنی جو ڈومین ہے، جو کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ان کا کلیم ہے، پہلے بھی دعوے کرتے رہے ہیں۔ اور بعض میں ایک تھوڑی سی چیز ایڈ کر دیتا ہوں کہ ہمارے تصور ہے نا کہ فلاں بڑا مذہبی آ گیا چیف، تو وہ پتہ نہیں ادارے کو کس ڈگر پہ لے کے جائے گا۔ پرویز مشرف صاحب کو لوگ بڑا آئیڈیلائز کرتے تھے کہ جی بڑے سیکولر ہیں، تو ضیاء الحق تو کوئی وار نہیں کر پائے، حالانکہ بڑے ہمیں ان کی پالیسیوں سے بڑی نفرت ہے۔ آج بھی پاکستان بھی بھگت رہا ہے، افغانستان بھی بھگت رہا ہے، پورا خطہ ان کی پالیسی کی وجہ سے سفر ہے۔ لیکن کارگل تو پرویز مشرف نے کیا نا، جو پریٹینڈ کرتے تھے کہ میں بڑا پیسفل ہوں، بڑا سیکولر ہوں، پروگریسو ہوں۔ تو ابھی بھی بعض لوگ توقعات لگائے بیٹھے ہیں کہ نئے چیف کی وجہ سے بڑی پالیسی چینج ہوں گی۔ تو جب پاکستان ایف اے ٹی ایف سے نکل گیا، ابھی گرے لسٹ سے نکل کے ان کو نکال دیا گیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو نئی ملٹری قیادت ہے، تو یہ جو کالعدم تنظیمیں ہیں یا مذہبی انتہا پسند ہے، تو ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے، اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات استوار کریں گے، یا اپنی وہی پرانی پالیسیوں کو لے کے آگے چلتے رہیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ کسی ایک فرد کے، ٹھیک ہے، آرمی کے اندر جو ہے وہ آرمی چیف کی بہت اہمیت ہے، اور لیکن
کئی لوگ جو ہے نا ایک فرد کو اتنا گلوریفائی کر دیتے ہیں کہ اس کے ادارے کے، چونکہ اس ادارے کے رول کو ایگزامن کرنے والی جو قوتیں ہیں ان کو بیک فٹ پہ ڈالنے کے لیے کسی ایک شخص کو، یعنی خاص کر کے جو آرمی سربراہ ہوتا ہے، اس کو اتنا گلوریفائی کر دیا جاتا ہے اور اس کی طاقت کا اتنا غیر معمولی جو ہے وہ اس کو پروجیکٹ کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ، پولیٹیکل پارٹیاں یا اور عام لوگ جو ہے وہ ایک آرمی چیف سے وہ توقعات لگا کے بیٹھ جاتے ہیں جو بنیادی طور پر ایک ادارہ ہے۔ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ اگر پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے 1973، اس میں ایک ڈیفنس سیکرٹری، اور ڈیفنس سیکرٹری جو ہے وہ 22ویں گریڈ کا ہوتا ہے، اور 22ویں گریڈ سے ان لوگوں کا جو ہائیسٹ جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ 22ویں گریڈ کے اس شخص کے سامنے، جس کو ڈیفنس سیکرٹری کہا جاتا ہے، وہ جواب دہ ہوتا ہے۔ لیکن عموماً طور پر آج تک کوئی ایسا سیکرٹری، پہلی بات یہ ہے کہ سویلین سیکرٹری آئے کوئی ایک دکا ہی آئے ہیں، عام طور پر ریٹائرڈ جو ہوتے ہیں انہیں کو اس پوسٹ پہ لگایا جاتا ہے۔ انٹیریئر سیکرٹری بھی وہی ہوتا ہے اور سیکرٹری ڈیفنس بھی وہی ہوتا ہے، یعنی ایک دو شخصیتیں اپائنٹ ہوتی ہیں۔ انٹیریئر سیکرٹری بھی عمومی طور پر کوئی ریٹائرڈ جنرل ہی ہوتا ہے، اور سیکرٹری ڈیفنس بھی عمومی طور پر جو ہے وہ کوئی ریٹائرڈ آرمی کا ہی شخص ہوتا ہے۔ وزیر دفاع جو ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے جن ملکوں کو، جیسے افغانستان میں جو کوئی ریلوے کا کوئی محکمہ نہیں ہے، لیکن آپ افغانستان میں جو ہے وہ بنا دیں وزیر ریلوے۔ اسی طریقے سے پاکستان میں جو سویلین وزیر ہوتا ہے، جو کیبنٹ کا ممبر ہوتا ہے، جس کو ڈیفنس منسٹر کہتے ہیں، وہ ایک سمبولک ہے، اس کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار سچ ایسا ہے نہیں، اور نہ ہی پریکٹیکلی اس کے سامنے نہ تو سیکرٹری دفاع جواب دہ ہوتا ہے، اور آرمی لیگلی اسپیکنگ کہ آرمی کا تو سپریم کمانڈر جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہوتا ہے، اور باقی یہ ہے کہ وہ ایک سبارڈینیٹ ادارہ ہے۔ لیکن پاکستان کے کانٹیکس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان آرمی نے یہ پروف کیا ہے گزشتہ 70 سالوں میں کہ وہی آل ان آل ہے، اور انہیں کے پاس طاقت ہے، اور جو ان کی مرضی کے بغیر کوئی پاکستان کے اقتدار کے کوریڈور میں داخل بھی نہیں ہو سکتا، اور کوئی اگر خدا نخواستہ کسی اپنی بہت بڑی پبلک سپورٹ کے ساتھ داخل بھی ہو جائے تو وہ علی وزیر کی طرح پورا عرصہ اس کو جیل میں ہی رہنا پڑتا ہے، بھلے کورٹس ان کو ضمانت بھی دے دیں۔ تو یہ جو اس وقت موجودہ آرمی چیف جو کافی آپ کہہ سکتے ہیں کہ شور شرابے کے بعد جن کی اپائنٹمنٹ ہوئی ہے، لوگ ان کے وہ حافظ ہونے پہ بہت، کچھ لوگ تو گلوریفائی کرتے ہیں ان کے حافظ ہونے پہ، اور کچھ لوگ خوف پھیلاتے ہیں وہ بھی ان کے حافظ ہونے پہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک شخص کا ذاتی کمٹمنٹ ہے۔ آرمی کو، پاکستان کی آرمی کو اس طرح سمجھیے جس طرح ایک کمیونسٹ پارٹی ہوتی ہے، اور اس میں ایک پولٹ بیورو ہوتا ہے جو پالیسیاں بناتے ہیں۔ پولٹ بیورو میں کوئی شخص جو ہے وہ اس کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا۔ اسی طریقے سے پاکستان آرمی کا جو کور کمانڈرز ہیں یہ بیسیکلی پولٹ بیورو ہے، کیونکہ ماضی کے اندر پاکستان آرمی کا ایک پولیٹیکل رول رہا ہے اور بہت ڈومینیٹنگ رول ہے۔ اب اس میں کسی ایک میں کیڑے نکالیں یا کسی ایک کی خوبیوں کو بیان کریں، یہ تو پاکستان کے اندر جو ہے جو صحافت ہے جس طرح کی، تو وہ تو اپنی اپنی بقا کے لیے جو ہے نا وہ پسند و ناپسند کا اظہار کرتے ہیں، لیکن آرمی بحیثیت ادارہ
اور کئی لوگ یہ کہتے ہیں، وہ جب آرمی کے رول پہ بات کرتے ہیں تو وہ اکثر یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ جو بلو رینک جی جی لوگ ہیں، لائک کرنل سے نیچے کے، ہم ان کو ایکسکلوڈ کرتے ہیں، ان کے کوئی پولیٹیکل ڈیزائن نہیں ہے. لیکن یہ بات دراصل درست نہیں ہے. پالیسیوں یہاں اسی طرح جیسے اوپر سے پالیسیاں نیچے جاتی ہیں، اور نیچے والوں کو اوپر والوں کی پالیسیوں کو ڈیفائن کرتا ہے اسٹریٹجسٹ تو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو کور کمانڈرز کہتے ہیں. جی تو اس میں کوئی فرد واحد جو ہے وہ آ کے تو نہ تو اس میں کوئی بدلاؤ لا سکتا ہے اور نہ بدلاؤ لایا جائے گا، کیونکہ پاکستان آرمی کے طبقاتی کردار کو لوگ نظر انداز کر کے تو وہاں فرد کی طاقت کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ تقریباً 130 سے اوپر ایسے سیکٹرز ہیں جو ملٹری ان کو رن کر رہی ہے. اس پہ ایک بہت دانشور خاتون ہیں آشا صدیقہ. آشا صدیقہ، انہوں نے پوری کتاب بھی لکھی اور سب ڈیٹیلز لکھی ہے. جی ہمارے وقت اتنا نہیں ہے کہ ہم وہ ایک ایک ادارے کا نام لیں. جی تو بینک سے لے کے تو ریئل اسٹیٹ تک ہر جگہ آرمی کی انوالومنٹ ہے. اور کوئی آرمی اگر بہت ہی نیکوکار بھی ہو جائے، بہت اچھا بھی ہو جائے اور اس کی انٹینشن بھی اچھی ہوں، تب بھی ایسے ہی جیسے فرض کریں کہ کوئی پیر صاحب چاہے کتنے کراماتی کیوں نہ ہوں، وہ جاگیرداروں کو اللہ کے نام پر زمینیں آریوں میں تقسیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں کر سکتے. جو جس انسان کا جو طبقاتی کردار ہے، اس میں ایک کوئی فرد تو ٹھیک ہو سکتا ہے، وہ ڈی کلاس ہو سکتا ہے، وہ سیکریفائز کر سکتا ہے، قربانی دے سکتا ہے، لیکن باحثیت جو ہے وہ جاگیردارانہ جو کلاس ہے وہ کبھی بھی کسی کی تعلیم، کسی کی تبلیغ، کسی کی اچھی اچھی باتوں سے متاثر ہو کے تو اس ورثے کو، اس ملکیت کو ترک کرنے کے لیے کبھی آمادہ نہیں ہوگی. یہ تاریخ کا سبق ہے. اس لیے پاکستان آرمی جو ہے وہ اپنے رول کو نہیں بدلے گی، میرا ماننا یہ ہے. یہ پالیسیاں جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں گے تا وقت. اور اب تو چونکہ پاکستان کی، یعنی اس وقت تو فرض کریں کہ جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے، جس میں کئی ایک جو انڈیکیٹرز ہیں جو ایکسپرٹ ہیں، جو پاکستانی معیشت کے جو انڈیکیٹرز ہیں، اور ایون خود جو وزیر خزانہ ہیں، وہ کوئی بہت زیادہ کانفیڈنٹ نہیں کہ وہ معیشت جو ہے وہ اپنے اس طرف بڑھ گئی ہے کہ جس میں کسی وقت ڈیفالٹ بھی ہو سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان جیسے ملک کو ابھی تک چونکہ جو اس کی اسٹریٹجک اہمیت ہے اس کو ڈیفالٹ نہیں ہونے دیا جائے گا. اور جو کنفلکٹس ہیں، فرض کریں کہ یوکرین وار نے، یوکرین رشین وار کے نتیجے میں کچھ نئی پالیسیاں بھی بنی ہیں، جیسے یورپ ہے اور امریکہ جو ہے، اور پھر اسی طرح اس کے اثرات اگر آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جن کو، وہ ممالک جن کو یورپ کہہ رہا تھا کہ آپ ہمارے کہنے کے مطابق رشین مصنوعات کا بائیکاٹ کرے، اور انہوں نے نہیں کیا، جس میں انڈیا نمبر 1 کنٹری ہے. تو اس کے بارے میں یہاں اگر آپ ڈیبیٹس دیکھیں، لوگوں کی گفتگو دیکھیں، تو کافی حد تک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یورپ میں، امریکہ میں اس میں ایک ناراضگی پائی جاتی ہے. اور چونکہ یہاں جو ہے وہ عمومی طور پر ظاہر ہے یہاں بھی حکمران جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ کوئی حافظ نہیں ہے، یہ بھی کسی نہ کسی طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں. ان کے جو گلوبل انٹرسٹ ہے، ان گلوبل انٹرسٹ کے گرد ان کی دوستیاں بھی گھومتی ہیں. اور ایسے ہی جو کہتے ہیں کچھ مفکرین نا کہ ملکوں کی جو دوستیاں آتی ہیں وہ کوئی پرسن ٹو پرسن دوستیاں نہیں ہوتی، بلکہ اور نہ کوئی ان کی پرماننٹ دوستی ہوتی ہے، نہ کوئی پرماننٹ دشمنی ہوتی ہے، بلکہ اسٹریٹجک انٹرسٹ میں اگر کوئی ملک ان کے نزدیک اہمیت کا حامل ہے تو اس کو ان کو دوست بناتے ہوئے دیر نہیں لگتی. اور جو کوئی ان کے
مفادات کے راستے میں کوئی حائل ہے تو اس کو دشمن بناتے ہوئے بھی دیر نہیں لگتی. تو لہٰذا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ حالات ہے ان حالات میں یورپ جو ہے وہ بہت کمزور ہوا. معاشی طور پر یورپ میں ایک بحران ہے، اور امریکہ بھی یوکرین وار کے پیچھے اپنے جن ڈیزائنز کو لے کے چل رہا تھا اس میں کوئی فوری طور پر ان کو کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے. تو نتیجہ یہ ہے کہ اس کے اثرات جو ہے وہ سوسائٹی پہ بڑھ رہے ہیں، اور اگینسٹ وار جو پیس لونگ یورپینس ہیں یا امریکنس ہیں وہ اب بولنا شروع ہو گئے ہیں. وہ اس جنگ کو کنٹینیو رکھنے کے حق میں نہیں ہے. جی اب آپ دیکھیں کہ یہاں جو انرجی کے کرائسس ہیں، جو مہنگائی کا جو ایک طوفان آیا ہوا ہے، انفلیشن جو ہے بڑھ گئی ہے، تو سوائے امریکہ کے وہ پورا یورپ سفر کر رہا ہے. یہ امریکہ امریکہ میں بھی پرائس ہائکس تو بہت ہے. پرائسز آگے گئی ہیں لیکن ان کا انفلیشن ریٹ جو ہے نا وہ ماضی کی نسبت بہت کم گیا ہے. تو اس اعتبار سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی انرجی ان کے اپنے ریسورسز ہے، انرجی کا ان کرائسس کے نہیں اپنے جتنے نیچرل یورپ میں. ریسورسز بہت زیادہ ہے. یورپ کے اپنے نیچرل ریسورسز تو نہ ہونے کے برابر ہے نا. جی تو لہٰذا یہ ہے کہ جو ساؤتھ ایشین ریجن ہے اس ریجن کے اندر دوبارہ جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ری ارینجمنٹس ہو رہی ہے، اور اس کے اثرات جو ہے وہ مرتب ہوں گے اس خطے پہ. وہ کوئی مثبت اثرات نہیں ہوں گے تو وہ منفی. لیکن فار دا ٹائم بینگ کچھ ملکوں کو سانس لینے کا موقع مل جائے گا، کچھ ملک کا سانس جو ہے وہ اکھڑتا ہوا نظر آئے گا. جی جی اور یہی وجہ ہے آپ دیکھیے کہ چائنا جس کل تک یونائٹڈ اسٹیٹس کی پالیسی یہ تھی کہ چائنا کو یک و تنہا کیا جائے، اور چائنا پر ایسے یعنی اس پر اتنا پریشر بلڈ کیا جائے کہ خاص کر کے ہیومن رائٹس کے حوالے سے اور کچھ معاشی ریفارمز کے حوالے سے. لیکن اب وہ کوئی معاشی کوئی وہ نہیں، بلکہ اب آپ دیکھیں کہ امریکن پالیسی کے اندر کتنا بڑا شفٹ ہے کہ پہلے اٹ واز دا یونائٹڈ اسٹیٹس جو تائیوان کے ایشو پہ تائیوان کی انڈیپینڈنس کی بات کرتے تھے اور کہتے تھے کہ چائنا کا کوئی حق نہیں ہے کہ اس جزیرے پہ قبضہ کرے، بلکہ لوگوں کو آزاد رہنے کا حق حاصل ہے. اب تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا سٹینڈ ہی نہیں ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ امریکہ جو چائنا کے ساتھ دشمنی کے لیے بالکل الائنسز کریٹ کر رہا تھا، وہ آج چائنا کے قریب جانے کی پالیسی مرتب کر رہا ہے. جی جی یہ G20 کی میٹنگ میں بھی جو ہے نا بائیڈن صاحب نے کہا کہ ہم ون چائنا کی پالیسی کو آن کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہماری کوئی پالیسی نہیں ہے کہ تائیوان کو چائنا سے الگ کریں یا الگ. جی جی تو تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تو ڈیفالٹ نہیں کرے گا، لیکن پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ نہیں آئے گی، کیونکہ آرمی کا جو ایز این انسٹیٹیوشن اس میں ایک بہت دراڑ موجود ہے. ٹھیک ہے آرمی چیف نئے آگے ہیں، کچھ فوری جو مسائل جو ہے جو منہ کھولے انتظار میں تھے وہ تھوڑے سے دبتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. لیکن یعنی یہ پاکستان کے اندر اب ریٹائرڈ جنرلوں کی جو کلاس ہے وہ بھی ڈو اور ڈائی کے لیے تیار ہو گئی ہے. اور پاکستان کے اندر جو ہے نا جو پی ٹی آئی ہے وہ بھی موجودہ حالات سے کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی اپنی پالیسیوں کو ری وزٹ کرنے کے لیے. تو لہذا یہ ہے کہ یہ جو پولیٹیکل کھچاؤ تناؤ ہے اس کا جو سب سے بڑا برا اثر پڑتا ہے وہ معیشت پہ پڑتا ہے. تو پاکستان کی معیشت میں کوئی سدھار تو آنے والا نہیں ہے، کوئی سٹیبلٹی معاشی طور پر آنے والی نہیں ہے، چونکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے. تو اس لیے اور یقیناً جب بھی پاکستانی معاشرے کے اندر کوئی دباؤ بڑھتا ہے تو پاکستان کے جنرل جو ہے وہ اپنے اندرون اختلافات کو کم کرنے کے لیے باہر جنگیں چھیڑ دیتے ہیں. اگر آپ جتنی بھی جنگیں موسٹلی تو ان کی جنگیں انڈیا کے ساتھ ہی ہوئی ہیں، لیکن ان کا اگر ایک عالمی پہلو تھا تو اس کا داخلی پہلو بھی تھا، اور داخلی پہلو کے اندر جو ہے وہ سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اپنے آپسی اختلافات کو کم کرنے کے لیے یہ اولڈ پالیسی آتی ہے کہ جب آپ کے دربار کے اندر استحکام نہ ہو، ہمانگی نہ ہو،
तो जंग छेड़ दें ताकि वो मसाइल फौरी तौर पर वो इस तरफ दब जाएं और उस वक्त सारे अपने बका के लिए जो है ना वो जंग के लिए तैयार हो जाएं। और कई दफा ये पॉलिसियां जो है ना बुरे तरीके से नाकाम भी हुई है। तो पाकिस्तान आर्मी में अभी तक वो अंडरस्टैंडिंग जो है नहीं है, चूंकि जिस पॉलिसी के तहत इन्होंने आर्मी को पॉलिटिकल बनाया था और मुख्तलिफ एकेडमीज के अंदर लोगों जो जो सिपाही थे, जब मैं स्पाई कहता हूं तो उसमें जनरल भी स्पाई ही होता है बेसिकली। तो उन सबको जो ये करार उसको उसको ये बात जो समझाने की कोशिश की गई, क्योंकि दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज थी पाकिस्तान में, एक तो पीपल्स पार्टी थी और एक नून लीग थी। धीरे धीरे ये तजर्बे करते रहे और चूंकि पहले दुश्मन के तौर पर इन्होंने पीपल्स पार्टी को रखा तो उसका असर सूख कम करते करते उसको सिंध की हद तक ले आए। और अब पीपल्स पार्टी को जो सिंध के अंदर वोट बैंक मिलता है वो सिंधी नेशनलिज्म के तहत, क्योंकि उनके पास कोई अल्टरनेट नहीं है। और स्पोर्ट्स मतलब यह है कि वो सिंध कार्ड को भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल करते हैं, और लेकिन बाकी जो सिंधी नेशनलिस्ट है उसके पास तो चूंकि उनको भी तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने दिया जाता। तो नतीजा ये है कि इस मौजूदा सिस्टम में एक आम सिंधी ये समझता है कि ये जो कुछ भी इस सिस्टम से कोई 4 पैसे अगर सिंध के अंदर ला सकती है तो वो पीपल्स पार्टी ला सकती है, लिहाजा वो एक सपोर्ट पीपल्स पार्टी की कंटिन्यू रही है। यही वजह है कि तमाम तर साजिशों के बावजूद भी पीपल्स पार्टी को सिंध में शिकस्त नहीं दी जा सकी। लेकिन एक वो वक्त था कि जब पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध में थी, पंजाब में थी, खैबर पख्तूनख्वा में थी और एक पॉपुलर पार्टी के तौर पर थी। तो आप ये देखिए कि आस्ता आस्ता उसको कट टू साइज किया गया। इसी तरीके से जब नून लीग खास करके नवाज शरीफ साहब की क़यादत में उभरी तो उसको भी जो है वो बेइंतहा सेटबैक्स दिए गए, हुकूमतें उनकी डिफरेंट जगहों से खत्म की गई। पंजाब में भी उनकी पॉपुलैरिटी को कम करने के लिए मुख्तलिफ तरह के प्रोपेगेंडे भी इनिशिएट किए गए। और सबसे बड़ी बात यह थी कि आर्मी के इंस्टीट्यूशंस को यकसू करने के लिए इन्होंने ये बयानियां जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग के खिलाफ जो है वो आर्मी के रैंक एंड फाइल के अंदर भी पहुंचाया। जैसे सरजंग के अहद में जो है वो आर्मी के अंदर भी रेडिकलाइजेशंस की और उसको भुगत रहे हैं। तो पॉलिटिकल जो नैरेटिव था वो इन दो पार्टियों के खिलाफ इन्होंने फौज के रैंक एंड फाइल में भी डाल दिया। लिहाजा आज फौज जो है वो फौज भी कहती है और वो लोग जो पाकिस्तान आर्मी के या इंटेलिजेंस पाकिस्तान की ISI के जो प्रॉक्सी के तौर पर काम करते थे, जो बबांगे दुल कहते हैं कि आप हमें इन फाइलें दिखाते थे, आप कहते हैं। तो आप ये देखें कि इससे ये वो जो बंदा ये कह रहा है कि आप हमें फाइलें दिखाते थे, उसका तो रोल समझ में आता है ना कि वो तनख्वाहदार था। लेकिन किस तरह उस पूरे माशरे को प्रॉक्सी बनाने के लिए आर्मी ने ये सारे जराइम किए हैं जो आज खुद भी भुगत रही है जी, और माशरा तो भुगत ही रहा है। तो इन चीजों को अगर फौरी तौर पर काबू मैं नहीं समझता हूं कि जो मौजूदा आर्मी चीफ है वो चाहे जिंदगी में कितने नेक और कितने मुत्तकी और कितने तजद उनके तजद गुजारी से या उनके हाफजे करान होने से पाकिस्तान आर्मी की पॉलिसी पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला जी। तब जब तक के ISI और आर्मी और कम से कम कोर कमांडर्स की हद तक ये अंडरस्टैंडिंग बिल्ड ना हो कि हमने अपना रोल कहां तक रखना है। अभी तो ये तो सिर्फ आर्मी चीफ के बयान है, पहले जनरल बाजवा कहते थे कि जी हमने तो फरवरी में ये फैसला कर लिया था। लेकिन जो नए हकायक और जो नए शवाहिद आए हैं तो वो तो जो है ना वो उस वक्त भी लोगों की आखिरी वक्त तक है वो लोगों की जोड़ तोड़ में लगे हुए थे। बिल्कुल। और अपनी एक्सटेंशन का भी एक एजेंडा खुफिया तौर पर रखा हुआ था कि पॉलिटिकल पार्टीज को है डिफरेंट, एक को कुछ लॉलीपॉप, एक को कुछ मामू बनाना। तो ये अभी भी लास्ट है ना, ये 24 नवंबर को भी उन्होंने कहा, थ्रेट किया कि जी अगर आप मुझे एक्सटेंशन नहीं देते ना, ये
आरएफ अलवी के साथ इनकी मीटिंग हुई, इमरान खान की, आरएफ अलवी की और बाजवा साहब की। जी। तो उन्होंने इमरान खान साहब ने उनको इंसेंटिव दिया कि जी हम आपकी एक्सटेंशन 6 महीने और उस पे एग्री करते हैं। तो उन्होंने मार्शल लॉ की बाकायदा जो शहबाज शरीफ लोगों को थ्रेट किया कि मैं मार्शल लॉ लगा दूँगा मुल्क के अंदर। नहीं, मैं तो आपको थोड़ा-सा इस हवाले से, चूँकि मेरे पास ज़्यादा है जी, जी। अथेंटिक। देखिए, ये जिस वक़्त जो है वो सदर आरएफ अलवी, इमरान खान और बाजवा, जनरल बाजवा की मीटिंग हुई, तो उसमें इन्होंने, बाजवा ने तो ऑफ कोर्स शिकवे किए कि हमने आपके खिलाफ कुछ वो नहीं किया, ये तो आपके अपने जो है वो पॉलिटिकल जो है नाअहली है वो आपकी, मतलब आप नाअहली है। जी, डिलीवर नहीं कर पाए। लेकिन उसने कहा कि हम आज भी हमारे हम कोई किसी और के लिए नहीं, आपके लिए आज भी हम आपका भला चाहते हैं। तो वहाँ उन्होंने ये चीज़ें की। उसने कहा कि अब तो ज़ाहिर है कि मैं मेरी तो एक्सटेंशन जो है, मेरी तो मुद्दत-ए-मुलाज़मत अब खत्म होने वाली है, नया आर्मी चीफ आएगा। तो वहाँ इन लोगों ने एक हिकमत अमली बनाई, और उस हिकमत अमली का ये था कि बाजवा साहब ने कहा कि देखिए, नए आर्मी चीफ को मैं कैसे रोक सकता हूँ? और मैं ऑलरेडी एक्सटेंशन ले चुका हूँ। तो अगर ये डिमांड जो है वो आप लोगों की तरफ से आएगी, तो तब मैं कहीं आर्गू कर सकता हूँ, हुकूमत को भी मजबूर कर सकता हूँ। तो वहाँ इन्होंने ये कहा, यानी एक तरह की हिकमत अमली बनाई। उसके तहत फिर बाजवा साहब ने या इमरान खान ने तो ओपनली कह दिया कि इनको 6 महीने की एक्सटेंशन दे दी जाए, जी, जी। ताकि नई गवर्नमेंट आके तो आर्मी चीफ का इंतखाब करे। दूसरी जानब जो है, वो जो आर्मीज के कुछ लोग होते हैं ना, जो वैसे बड़ी-बड़ी प्रोग्रेसिव लंबी चौड़ी बातें कर रहे होते हैं, उनके ज़रिए ये खौफ फैला लिया कि अगर बाजवा के साथ सेटल ना किया गया, तो मार्शल लॉ का खतरा है। ये इन्होंने अपने मुँह से नहीं कहा कि मार्शल लॉ लगेगा। ये अपने क्रोनीज़ के ज़रिए जो है, नून लीग तक भी पहुँचाया गई, नवाज़ शरीफ साहब तक भी, और पीपल्स पार्टी के रैंक एंड जी, फाइल्स के अंदर ये बात पहुँचाई गई कि इस वक़्त आर्मी चीफ का लगाना या उस मरहले की तरफ आगे बढ़ना जो है ना, खतरनाक होगा, और बेहतर बात ये होगी कि जनरल बाजवा को, ताकि ये यानी ये जो पीडीएम है, इसके अंदर भी जो कंसेंसस बिल्ड हो सके। जी, उसमें जिस आदमी ने मुदाखलत की, उसका नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ, जी, जिन्होंने अल्टीमेटली प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान यानी मोहम्मद शहबाज शरीफ को, जो उनके छोटे भाई हैं, उनको बुला के मिस्र से जी, अनशेड्यूल्ड तरीके से बुलाया और उनको कहा कि हुकूमत जाती है तो जाए, मार्शल लॉ लगता है तो लगाएं, हमारी ताकत से तो मार्शल लॉ रुकने वाला नहीं है। अगर इन्होंने आर्मी की सतह पे ये डिसीजन ले लिया है, तो हम क्यों कोयले की हैं जी, दलाली जी, में काला करें, जो काला कर लिया। अब वो अगर धीरे धीरे कोई थोड़ा सा मतलब कालक उतर रही है, तो दोबारा कालक अपने मुंह पे मलने की जरूरत नहीं है। लिहाजा ये काम आप लोगों ने नहीं करना। और सीनियरिटी की बुनियाद पे, यानी इट वाज द चॉइस ऑफ द नवाज शरीफ, जिसने कहा कि ये जो मौजूदा आर्मी चीफ है, क्या नाम है जी, मनीर, या आसिम मुनीर। आसम मनीर, या इन पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। क्योंकि हुँ, थोड़ा सा बैकग्राउंड ये है कि जब ये आईएसआई चीफ थे, तो उस वक्त इन्होंने कुछ चीजों को कलेक्ट करके, जो जो पीटीआई की हुकूमत और खास करके इमरान खान साहब का जो के खानदान, जिसमें उनकी जोजा मोहतरमा और उनके जोजा मोहतरमा के जो जो दोस्त थी यहाँ दोस्त और कुंबे कबीले वाले और सबका जी, शोहर का जो खानदान था, ये जी, फर्रा इन्होंने गोगी का नाम जो है फर्रा गोगी हो गई। इन्होंने अपनी, अब इसको अब हम तो चल कुछ कह नहीं सकते कि गुड इंटेंशंस के साथ किया या बैड इंटेंशन के साथ। बहरहाल इनने ये खबर जो है, और मैं ये प्रिज्यूम करता हूँ कि उनने गुड इंटेंशंस के साथ, कि जिस आदमी को हमने इतना बड़ा यानी वो सब कुछ लगा के तो लाया है, परफेक्ट हाँ, सही। तो अगर अगर अल्टीमेटली ये इस तरह के करप्शन के स्कैंडल में लुथड़ा जाएगा,
تو سب سے بڑی ناکامی جو ہے وہ اس پروجیکٹ میں آرمی کی ہوگی. یہ عمران خان کی ناکامی نہیں ہوگی بلکہ آرمی کی ہوگی، کیونکہ آرمی نے ہی تو اس کو بلڈ کیا. کیونکہ جو پرسنالٹی کلٹ بنانا، دیکھیں نا، عمران خان صاحب کو آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں. وہ ٹھیک ہے کہ وہ کرکٹ کے ہیرو تھے، کرکٹ کو پسند کرنے والے لوگ ان کو بھی پسند کرتے ہیں، لیکن 20-25 سال تو جو ہے وہ اپنی ایک سیٹ بھی کبھی کبھی کمپرومائز کے تحت ہی جو ہے نا وہ بچا پائے ہیں. جی جی. تو جس وقت جنرل پاشا، جس وقت جنرل وہ ظہیر الاسلام. ظاہر الاسلام اور ہوں. یہ سب جنرلوں نے مل کے جب یہ فیصلہ کیا آرمی کی بنیاد پہ کہ ہم نے ایک نئی پارٹی کو ڈیولپ کرنا ہے اگینسٹ پیپلز پارٹی اینڈ نواز شریف، اور بیانیہ جو ہے وہ کرپشن کا ہوگا، تو وہ اب تو کوئی چیز ڈکی چھپی نہیں ہے. یہ تو جی اگر جی. ہم کہیں، ہم کوئی دور کی کوڑی نہیں لا رہے ہیں، بلکہ پاکستان کے وہ صافی جن کو عمومی طور پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، اور جب میں اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں تو آرمی میرے اور آئی ایس آئی کے قریب سمجھا جاتا ہے، وہ یہ ساری چیزیں وہ کرتے ہیں کہ کس طرح ایک پارٹی، جس پارٹی کے لیڈر کو اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈالنے کے لیے بھی آسانی نہیں تھی، تو وہ کس طرح جو ہے نا اس کو ایک ہی جلسے کے لیے 1.5 کروڑ اور پیسوں کا اور یہ ساری چیزیں انتظام ہو گیا. اور پھر ساری کارپوریٹس نے ایک شخصیت کو بنانے کے لیے ہیوج انویسٹمنٹ کی، ایک امیج بلڈنگ کے لیے. تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ پاکستان میں کیا پروجیکٹ تھا، اور وہ پروجیکٹ جو ہے بری طرح فیل جو ہے وہ کیسے ہوا، اس کے پیچھے جو ہے بھی معاشی مفادات تھے. اب عمران خان جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا چاہتے تھے کہ اس عرصے میں زیادہ وہ کر لوں، آرمی جنرلوں کی اپنی خواہشیں تھی. اس کانفلکٹ کے اندر پھر تبادلے اور تقرریاں جو ہے یہ ایک ایشو بنی. اور اس پوری گیم کے اندر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کی جو اعلیٰ عدلیہ ہے، جسے عدالت العظمیٰ کہتے ہیں، جی اور جی. لوگ پیار اور محبت سے کہتے ہیں عظمیٰ. عالیہ عالیہ اور عظمیٰ. عالیہ تو ہوتے ہیں نا ہائی کورٹس، جو جی جی. سپریم کورٹ کے کہا نیچے جو دونوں ہی فیصلے. نا، عالیہ اور عظمیٰ دونوں دونوں ہی برابر تو چیز ہے. لوگوں نے مطلب یہ ہے کہ ان کا جو ہے کہ یہ پاکستان آرمی کی ایک عظمیٰ ہے اور ایک عالیہ ہے، انہوں نے انصاف کے لیے جو سپیس تھا اس کو بند کر دیا. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں ججز کی دال بھی جوتیوں میں کس طرح تقسیم ہوئی، قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کس طرح کے جو ہے نا نام نہاد قسم کے اسکینڈل کھڑے کرنے کی، حالانکہ قصور ان کا کیا تھا کہ سپریم کورٹ کے کہنے پہ انہوں نے جو دھرنا تھا، جو تحریک لبیک کا، اس دھرنے کی جو رپورٹ مرتب کر کے کہ کون کون لوگ انوالو ہیں، کون پیسے دیتے ہیں، اس میں ایجنسیز کا کیا رول ہے، وہ سارا کچھ انہیں وہ کیا. تو نتیجہ یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ فیکٹس کو چیلنج کرتے، انہوں نے بندے کو ہی ٹارگٹ کر لیا. جی جی. کیوں کہ پاکستان کی جو مربجہ اصول مرتب کیے گئے ہیں آرمی نے، وہ یہ ہے کہ کوئی شخص بھی جو ہمارے خلاف بولے گا وہ اقتدار کے کوریڈور کے اندر داخل نہیں ہو سکے گا. اب موجودہ آرمی چیف جو ہے، ظاہر ہے یہ ٹینشن، ہر شخص جو ہے وہ گوشت کا انسان ہے، اچھی بات سے خوش ہوتا ہے، بری بات سے ناراض ہوتا ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید باجوہ کی لیگیسی کو تو کیری نہیں کرے، لیکن جو آرمی کی اپنی لیگیسی ہے اس کے خلاف تو ریوولٹ کوئی آرمی چیف تو کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس کی اپنی زندگی کا، اس کی اپنی آرمی چیف کمانڈ کا جو امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے وہ کور کمانڈرز ہیں. تو جی جی. لہذا یہ ہوپ رکھنا کہ وہ کوئی بہت بڑا سدھار لائیں گے، ایسا بالکل نہیں ہوگا. البتہ میں یہ پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ اگلے کسی الیکشنز کے اندر بھی پی ٹی آئی کا کوئی فیوچر نہیں ہے. اٹ از انفارچونیٹ، کیونکہ پاکستان کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشن کا وہ 70 کی دہائی میں جو انہوں نے کیا تجربہ، اس جی جی. تجربے کے بعد انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا کہ الیکشنز کو کنٹرول ہی رکھنا ہے. جی. تو پاکستان کی ڈیموکریسی بھی کنٹرول میں ہے، اور پاکستان کا جو ووٹر ہے جی وہ جی. بھی ووٹ دینے کے لیے جو ہے اتنا آزاد نہیں ہے جتنا
बाहर की दुनिया समझती है। जी, जी। लिहाजा ये ये आर्मी का रोल कम नहीं होगा। और पाकिस्तान इस वक़्त कोई जंग तो छेड़ने की या कोई किसी सरहदी तनाव को भी जो है वो सहने के पोज़ीशन में नहीं है, क्योंकि उसके माशी क्राइसिस इतने ज़्यादा हैं और पॉलिटिकल डिस्टेबलाइज़ेशन। अलबत्ता ये फोंगे वैद जैसे उन्होंने कहा कि जी हम घर में घुस जाएँगे तो फलाँ जगह घुस आएँगे, तो घुसे तो 65 में कहाँ घुसे थे और उसका क्या अंजाम हुआ और फिर 70 के अंदर क्या हुआ, फिर मतलब पूरी एक हिस्ट्री नाइन होती है। ये 99 जनरलों है, के फिर एबटाबाद हुआ, फिर वो सलाला हुआ, वो सारी वो हिस्ट्री है, मतलब लिहाज़ा ये ये है कि लोगों की पाकिस्तान याददाश्त आर्मी कमज़ोर है। के जनरलों के जो ये जो फोके फैर हैं जी, और जी। इसीलिए नवाज़ शरीफ साहब ने एक दफ़ा एक जनरल साहब को एक ब्रीफिंग के दौरान कहा था कि आप कोई और अल्लाह का फतह नहीं कर सकते। हुँ, हम ये जानते हैं कि अगर किसी वक़्त आपने फतह किया, तो फिर जी, हाँ जी। पाकिस्तान के लोगों को ही फतह करेंगे जी, जी, जी। और वो बात उनकी दुरुस्त साबित हुई है। तो काफ़ी तवील हो गया प्रोग्राम असल में, एक और पॉइंट भी है वो तनवीर इलियास साहब वाला, उस पे आप तनिया इलियास का मैं शॉर्टली नहीं, नहीं, शॉर्टली बात मैं इस पे जो ये जो आपने वो बड़े खूबसूरत अंदाज़ में सब इसको बयान किया ना, जी, जी, पाकिस्तान जी। में आप देखें ना पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी नो डाउट कि बड़ा कसूर है। उसमें नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीटीआई जितने भी हैं। जी, जी, लेकिन जी। हम जब बात करते हैं ना कि आर्मी सब चीज़ों को होल्ड करती है, मतलब पूरा कंट्रोल है उनका, हुँ, पॉलिटिक्स में भी और जो बिज़नेस रन होते हैं पूरे मुल्क में। लोग कहते हैं ना ये फतवेबाज़ी होती है उनकी ना, ये एंटी स्टेट हैं, ये फलाँ हैं, ये फलाँ हैं। लेकिन हम उनको कहते हैं कि गूगल करके आप देख लें कि पाकिस्तान के जितने भी इंस्टीट्यूट रहे हैं इंस्टीट्यूशंस। इतने अरसे से, जो हुँ, रिटायर्ड होते हैं ना, स्टील मिल का भी वही, पीआईए का भी वही, यूनिवर्सिटियों के वाइस चांसलर बने हुए हैं, मतलब कोई ऐसा इदारा नहीं है जिस पे तो रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर्स नहीं है। इसीलिए जनाब आप जो है वो पाकिस्तान के किसी इदारे को ले लिए, तालीम का शोबा डिक्लाइन में। या कोई मतलब वो स्टील मिल जो इतनी पाकिस्तान की प्रॉफिटेबल मेहनत को सहारा देने वाला इतना बड़ा हैवी प्रोजेक्ट था, हुँ, दी उसने पाकिस्तान की मैशत को सहारा दिया। हुँ, लेकिन जब वो जर्नलों के हवाले हो गई, तो जब जर्नलों की करप्शन को देखा तो बाद में आने वालों ने कहा कि हमने क्या कसूर किया हुआ है। जी, जी। वो जिसको कहते हैं ना कि खरबूजा बहती गंगा में सबने हाथ धो लिए। बहती गंगा में सबने हाथ हाथ धो लिए। अब आते हैं तनवीर इलियास साहब का इश्यू है, तो हमारे जो कौम परस्त हैं, तो उनमें से काफ़ी मैंने देखा ना इमोशनल हुए हैं कि कश्मीरी है, तो उसकी बेतौकीरी की गई। मैंने भी कुछ जगहों पे सोशल मीडिया में लिखा है कि मैंने कहा ये मौसूफ जो हैं, तो कुछ अर्सा पहले तक कहते थे कि मैं दुआ करता हूँ कि मुझे कश्मीर में कब्र ना नसीब हो, मैं पाकिस्तान में दफ़न हूँ। खुदा उसके बाद ये हमारी ये कहते दुआ थे है कि ये दुआ हाँ। उसकी कबूल है। हाँ, तो हमारी तो वो है जहाँ वो आसूदा रहे, हमें क्या जी, हम हमारी धरती क्यों बोझ उठाती जी, रहे हमेशा। जी। और उसके बाद उन्होंने बाग में और जगह-जगह उन्होंने कहा कि जी इमरान खान के मैं हुक्म का गुलाम हूँ। इमरान खान जो हुक्म करे मैं तो गुलाम हूँ उसके हुक्म हुक्म का। जी, ठीक है? जी। जी, पीटीआई के थे वो अली अमीन गंदापुर, उन्होंने जी। कश्मीरियों के लिए क्या-क्या नहीं कहा। फैज़ुल हसन चौहान ने क्या-क्या नहीं कहा कश्मीरियों के लिए, पीटीआई के थे ना। उस वक़्त जी। तो इनकी गैरत नहीं जागी। उस वक़्त इनको कश्मीर नहीं याद आया। हुँ, और खुद पैराशूटर आपको पता है कि कितनी पैसे दे के कहाँ से मैनेज करके आर्मी ने अपना जो ऑफिसर था स्टेशन एट मुज़फ़्फ़राबाद, उन्होंने उसको वापस बुलाया कि भाई अकेले-अकेले खा रहे हो हैं, हमारा हाँ, कोई शेयर नहीं। और हुँ, पीटीआई के जो टिकट्स भी थे उन्होंने वो इश्यू किए थे। हुँ। अब उसके लिए हम क्यों जंग लड़ें? मेरा ये कहना है। हम इस हक देखिए में नहीं है कि कोई किसी की बेइज़्ज़ती करे। देखिए नासिर भाई बात ये है ना कि हुँ, पहली बात ये है जी, कि जिस महफ़िल में आपको इन्विटेशन नहीं है, सादा-सा हमारे यहाँ वो है को कोई किसी शादी-ब्याह में भी नहीं जाता अगर उसको दावत ना हो, किसी महफ़िल में भी नहीं जाता, जिस महफ़िल के लिए उसको मदऊ ना किया गया हो। किया जाए कि एक आदमी एक टाइटल होल्ड कर रहा है और टाइटल है प्राइम मिनिस्टर ऑफ जी, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर। जी, अब वो कितना एक प्राइम मिनिस्टर है, कितना एक क्या हुँ, है ये तो मतलब ये है कि तारीख भी गवाह है। अब वो शख्स जो है
اس نے کشمیریوں کے لیے کیا کہا، انڈیپینڈنٹ کشمیر کے، یہ ذاتی بات ہو جائے گی۔ اصل سوال یہ ہے کہ وہاں پرائم منسٹر آف پاکستان نے اس کو کہا کیا ہے، اس کی کیا انسلٹ ہوئی ہے؟ ایک ایجنڈے میں ایک ملک کا اپنا مطلب یہ کہ ایک پروگرام کر رہا ہے، آپ وہاں چلے گئے، آپ کو کرسی دے دی گئی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس پاکستان کا پروگرام ہو رہا ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پروگرام کر رہی ہے اور پرائم منسٹر آف پاکستان تقریر کر رہا ہے، آپ کو وہاں جا کے سٹیج پہ اگر انہوں نے کرسی دے دی تو وہاں بیٹھ بیٹھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ خود کا کردار یہ ہے کہ آپ ہیں علی عامی، اور یہ جو جن کو زیادہ غیرت کھائی ہوئی ہے، اس وقت ان کی غیرت کہاں چلی گئی تھی جس وقت جو ہے نا وہ علی امین گنڈا پور کو یہ جوری میں سلا رہے تھے۔ تو سو دیٹ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو آزاد کشمیر کی خاص کر کے اس کرسی پہ آنے والے ایک بہت بڑا ڈکلائن کا آغاز ہے۔ ہمارے یہاں کچھ لوگ جو ہے نا وہ اپنی پسند اور ناپسند کے تحت آج کسی نے سوشل میڈیا پہ لگائی ہوئی تھی وہ جی کیش خورشید صاحب جب ایوب خان گئے تو منگلا میں ان کو ریسیو کرنے کے لیے آئے، تو جس وقت منگلا سے آگئے تو ان کی گاڑی کو روکا اور کہا کہ اب آپ میرے پیچھے ہیں، اس کا آگے والا صدر میں ہوں۔ اب ان لوگ ایسی کہانیاں گڑھنے والے لوگوں کو کیسے سمجھایا جائے کہ اسی کے دور میں کیش خورشید صاحب کو 15 دن تک ننگا دلائی کیمپ میں رکھا گیا۔ تو اگر ایک لیڈرشپ اتنی پاورفل ہوتی، پھر کچھ لوگوں کو شیئر کرتے رہتے ہیں جو مقبول بٹ صاحب اور ماجر اشماری کے لوگوں کی میٹنگ ہو رہی ہے ایوب خان کی، اور وہ کہتے ہیں کہ جی وہ بھٹو صاحب نے ان کو آفر کی۔ یعنی ان لوگوں کو اتنا بھی تجزیہ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے کہ جو بھٹو صاحب پیپلز پارٹی کو آزاد کشمیر میں آرگنائز کر رہے تھے وہ مقبول بٹ کو آفر کر رہے تھے کہ جی آپ حکومت والے، اور جس ماجر اشماری کو انہوں نے کان پکڑوائی وہ تو دوبارہ ان کو کہتے تھے کہ بھائی پار جو کام ہے آپ کا وہ اگر ملیٹنسی سٹارٹ کرنے جائیں تو وی آر ریڈی ٹو سپورٹ یو۔ اور یہی ہوا کہ انہی کے دور میں تو بٹ صاحب جو ہے وہ پار چلے گئے نا۔ تو آزادی اگر آپ کو صرف سری نگر کے چاہیے تو پھر تو مطلب یہ ہے کہ بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن اگر آزادی آپ کو بشمول مظفر آباد بھی چاہیے تو جہاں آپ ہیں وہاں کے بارے میں تو کچھ کہنا پڑے گا۔ تو یہ ہمارے لوگ ٹیبل سٹوریز کرتے رہتے ہیں کہ بھٹو صاحب نے آفر کی ماجر اشماری کو کہ جی آپ آزاد کشمیر کا اقتدار سنبھالیں، اور مقبول بٹ صاحب روٹ کے پرلی طرف منہ کر کے کھڑے ہو گئے۔ تو بعد میں حقیقت یہ ہے اس وقت کی وہاں جو شامل لوگ تھے ان کی سٹوری یہ ہے کہ جس وقت بھٹو صاحب نے یہ ترجیح دی کہ دیکھو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ہماری پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، یہ جو گنگا ہائی جیکنگ پہ جو کوئی مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو گئی تھی اس کو دور کر لیں، اور آپ جس طرح ماضی میں کام کرتے تھے پار اسی طرح کریں، ہماری سپورٹ آپ کو حاصل ہے۔ جی تو اصل میں یہ جو اور ماجر اشماری میں اس میں عبد الخالق انصاری صاحب جو پریزیڈنٹ تھے انہوں نے بھٹو صاحب کے منہ پہ جس آدمی کو کریڈٹ دیا جانا چاہیے اس کو دیتے نہیں ہیں، جو بعد میں مطلب یہ کہ 15 دنوں کے بعد جو ہے وہ انہی کے کہنے پہ مطلب یہ کہ پار چلے گئے اپنی پارٹی کو کانفیڈنس میں لیے بغیر۔ تو ظاہر ہے کہ یہ ہمارے ہاں جو نیشنلزم ہے نا وہ اتنا سستا ہو گیا ہے کہ اب ہر کوئی جو آدمی جو بیوقوف ہے جس کو کوئی سوجھ بوجھ نہیں ہے وہ نیشنلسٹ ہے، اور جو عقل و خیرت کا مالک ہے وہ بہت بڑا ٹھیکیدار ہوگا یا اقتدار پہ وہ پہنچا ہوگا۔ تو لہذا یہ ہے کہ ہمیں تاریخ سے کچھ سبق سیکھنا چاہیے۔ ہم ان لوگوں میں سے کسی کے کوئی خلاف نہیں ہے، لیکن یہ جو ہم آفریں بانٹتے پھرتے رہتے ہیں تو ہم بھی اس ملک میں رہے ہیں، یہ جلا وطنی تو ہماری کوئی یہ 20 سال کی ہے نا، تو ہم نے وہاں بھرپور پالیٹکس کی ہے، اور اقتدار کے ان ایوانوں کے اندر کیا ڈیبیٹ، کیا ڈسکشنز، کیا پالیسیاں چلتی رہی ہیں، ہم سے زیادہ آگاہ کون ہے؟ اس لیے کہ ہم ہی تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ بغاوت کی کس چیز کے خلاف؟ ملیٹنسی کے خلاف۔
हम ही वो लोग हैं जिन्होंने बगावत की, किस चीज के खिलाफ? कम्युनलिज्म के खिलाफ, इंतजाम के खिलाफ। ये जो मारा मारी का जो इन्होंने मंसूबे बनाए, तो कौन लोग थे? हम लोग थे जिन्होंने इस पे भरपूर एहतजाज किया। किन की रैलियों पे जो है वो लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद और वो जो हिजबुल मुजाहिदीन जो है वो हमलावर हुए? हमारे जैसों में, बासपुर में, जिसमें मैं भी जख्मी हूँ। तो सो दैट ये एक लंबी कहानी है। हमें आज के इस प्रोग्राम में जो है सही है। वो असल में जो है ना, इनको चीख वगैरह बनाने के चक्कर में थे कश्मीर का। तो मैंने कहा अगर ये जो आज़ाद कश्मीर की असेंबली है, उसमें एक रेज़ोल्यूशन करें कि आपने लैंड ऑफिसर्स को आप अगर इनकी गैरत वो जाग लैंड ऑफिस को निकालें, हमें गवर्नेंस दें, हमारे जो रिसोर्सेज हैं उस पे ओनरशिप दें। तो अगर हम देखें, उनके साथ न स्टैंड अगर करें अगर बाय अगर और और मुल्क ये बंदे ये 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 जो लोग समझते हैं कि कोई प्राइम जी, मिनिस्टर ने उसको सवाल करने नहीं दिया या पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने उसको बोलने नहीं दिया और इससे उसकी इंसल्ट हो गई और ये पूरी कश्मीरी कौम की इंसल्ट हो गई, तो उन इंसल्ट के बारे में सोचने वालों को ये पूछना चाहिए तनवीर अलियास से कि फिर ये जो आईजी, ये जो लैंड ऑफिसर्स हैं, रद्द-ए-अमल तो ये होना चाहिए ना कि सबको उसी दिन एक ही नोटिफिकेशन करके, लेकिन नोटिफिकेशन कैसे करेंगे? जी, जी। लेकिन मैं ये बात नहीं कहता हूँ, वफाकी जो हुकूमत है पाकिस्तान की, उसने फौरी रद्द-ए-अमल के तौर पर उनका वो जो उसने और ज़ुबान क्या बोलता है? भाई एक तुम प्राइम मिनिस्टर हो, लेकिन वो आज भी पीटीआई के कारकुनों की तरह बिहेव करता है। उनको चाहिए कि अब वो प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं तो उनकी ज़ुबान भी प्राइम मिनिस्टरों वाली होनी चाहिए, वो तो है नहीं। लेकिन ये है कि हम हुकूमत के इस इक़दाम की तो यकीनन मज़म्मत करते हैं, जो उन्होंने उनके जो ज़ाती प्रॉपर्टी थी और वो जो प्लाज़ा था और उनको सील किया है। अगरचे उसमें बहुत सारी कोई लीगल फ़ॉर्मेलिटीज़ थी जो उन्होंने नहीं फुलफ़िल की है, लेकिन इमीडिएटली जो ये टाइमिंग रिएक्शन है वो टाइमिंग गलत है, ये तो है नहीं। तो इट फॉर्मेलिटी तो इज़ पहले भी वही गलत तो हुई जिस चीज़ होंगी। पे एहतजाज करना चाहिए नाइंसाफ़ियों के जी, खिलाफ, उस पे तो करते नहीं है। और इंसल्ट वो बताते हैं जो इंसल्टिंग है, बल्कि बदतमीजी की है आपके। अगर आप इसको प्राइम मिनिस्टर ही समझते हैं तो एक आदमी को पता होना चाहिए, लेकिन पता कैसे होगा जिसने एक दिन भी किसी पॉलिटिकल हुँ। पार्टी में ना गुजारा हो प्रोटोकॉल होता है, एक तरीका और होता है। पैसों के बलबूते पे जो है ना वो आपने हुँ, एक ऐसी कुर्सी पे बिठा दिया। और ये सारे शवाहिद मौजूद हैं कि वो जो ब्रिगेडियर साहब जो वो टिकट बांटते थे पीटीआई के आजाद कश्मीर के जी, अंदर, जी। उनको कितने अरब दिए गए। फिर आर्मी से जब दूसरी पार्टियों ने शिकायत ली कि भाई ये सेंसिटिव एरिया है और अगर आप लोग इस तरह धांधली और पैसे से हुकूमतें बनाएंगे तो और हमें मार्जिनलाइज करेंगे तो हम भी कहीं देखेंगे कि किसके पास ज्यादा पैसे हैं, तो कौन सा मुल्क हमारी सपोर्ट कर सकता है। तो उसके बाद फिर महज एक जिसको अपनी जुबान में कहते हैं था थमा करने के लिए, उनको मुतमईन करने के लिए उनको वापस सब जीएचक्यू करके में जी, बुला लिया और उसकी जगह जो दूसरे भेजे उनको भी वही ऑर्डर थे। तो जी, सो जी। पाकिस्तान के अलग आजाद कश्मीर के अंदर तो कभी भी फ्री एंड फेयर इलेक्शंस तो हुए ही नहीं है। और जो वहाँ इलेक्शन जो है वो जो प्रोटोकॉल और जो अमला तय किया जाता है उसको तो पहले से अहकाम दिए जाते हैं। हमारे सादे लोग लाइन में खड़े होते हैं, वो सोचते हैं कि हमने एक दूसरे को जो गालियां दी हैं, एक दूसरे को जो हुँ, धक्कम पेल की है, तो लिहाजा रिजल्ट यही आना था। लेकिन गालियां देते रहते हैं एक दूसरे को कि ओ जी फलाने बेईमानी कर दी, फलाने बेईमानी कर दी। जिन्होंने बेईमानी की उनके बारे में उनको कोई वो नहीं हुआ। वो सोचते हैं फला आदमी ने वादा किया था, उसने वोट नहीं दिया। वोट कहाँ चला गया, कहाँ नहीं गया, इस तहकीक में आप जब्र का आलम देखें। सुल्तान महमूद चौधरी जो आज प्रेसिडेंट है, जी, जी। इन्होंने एक व्हाइट पेपर छापा था कि किस तरह आजाद जैसे कश्मीर के इलेक्शन में धांधलियां की। तो जब प्रेशर पड़ा तो वो सारे स्टालों से और हर जगह से वो अपना ही कंपाइल किया हुआ जो व्हाइट पेपर था उसको लाके तो जलाना पड़ा। जी, जी। थैंक यू जनाब, मेरे ख्याल से काफ़ी आज का टाइम हो गया है, तो बहुत दिलचस्प गुफ्तगू रही। तो असल मकसद है कि लोगों को एजुकेट करना, जो पॉइंट्स हैं, वहाँ पे आपको पता हाँ, है कि मुल्कों के हथकंडे होते हैं। हम भी या सीखने के अमल में डेली डिबेट्स होती हैं, सीखते हैं, फिर आगे चीज़ों को कन्वे करते हैं। या तो तसलसल हमारा रहेगा, बाकी दोस्तों को भी हम
आज़ाद कश्मीर से, गिलगित से, डायस्पोरा कश्मीर से, जगह-जगह से लेंगे, तो ये जो सिलसिला है इसको जारी रखेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू। थैंक यू जनाब, थैंक यू।